वेलकम बैक नाज़रीन। अब आपको कोयटा लेके चलते हैं। मुस्तफा तरीन हमारे ब्यूरो चीफ वहाँ पे मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि कोयटा खासतौर पर बॉर्डर एरियाज हैं, वहाँ पे क्या सूरत चल रही है। जो गैर मुल्की तारकिन वतन पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, उनके इनखला के हवाले से। जी मुस्तफा, बहुत शुक्रिया। थोड़ा सा बताइएगा कि आपके सामने हमने पेशावर का जो सारा वहाँ पे मामला रखा, कराची के अंदर जो इस वक्त सूरत है वो भी आपके सामने है। तो इस तनाजुर में अब कोयटा के अंदर क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं। जाहिर है वहां पे भी एक बड़ी तादाद के अंदर गैर मुल्की जो है गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, तो उनके हवाले से जब हुकूमत ने ये अनाउंसमेंट की, ऐलान किया, फैसला किया कि 1 नवंबर तक निकल जाएं, तो अभी तक कितने लोग गए हैं और कितने लोगों का इनखला आने वाले दिनों के अंदर आप देख रहे हैं कि हुकूमत सोच रही है। शुक्रिया खावर साहब। बलूचिस्तान की अगर हम सूरत देखें तो यहाँ पर जो अफगान माजरीन रह रहे थे, या उनके साथ हम कैटेगराइज करते हैं कि जो गैर कानूनी तौर पर अफगान शहरी रह रहे थे, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर हम गुज़िश्ता 28-29 दिनों की सूरत देख लें, जिस तरह 3 अक्टूबर को हुकूमत की जानिब से फैसला सामने आया, ऐलान सामने आया कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान शहरी जो हैं वो अपने मुल्क वापस चले जाएं, तो उसके बाद से हम सूरत ये देख रहे हैं कि जो हमारा चमन बॉर्डर है, वहाँ पर बाबिदुस्ती से गुज़िश्ता 28-29 दिनों के दौरान 26,000 से ज़ायद अफराद जो है वो अफगानिस्तान वापस जा चुके हैं। जबकि अगर आज की सूरत का हम जायज़ा लें तो आज वापस जाने वाले अफराद की तादाद सबसे ज़्यादा थी। इस वक्त भी इतलात ये हैं कि पाक अफगान जो इंटरनेशनल चारा है उस पर बड़ी तादाद में काफिले रवां दवा हैं अफगान बॉर्डर की जानिब, बाबिदुस्ती की जानिब, और इम्कान ये पाया जाता है कि आज के दिन जो तादाद वापस होगी वो गुज़िश्ता एक माह के मुकाबले में सबसे ज़्यादा होगी। इसी तरह दालबंदी से मुसल्लिक जो बराबचा बॉर्डर है, वहाँ से भी इतलात हैं कि वहाँ भी बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो अफगानिस्तान वापसी कर रहे हैं। जबकि साथ ही साथ शोरावक बॉर्डर जो नुश्की से मुंसलिक है, वहाँ से भी काफिले जो हैं वो पैदल या गाड़ियों के जरिए जो है अफगानिस्तान मुंतकिल हो रहे हैं। अब सूरत ये देखना होगी कि जिस तरह हुकूमत की जानिब से फैसला आया था और बाद में कैटेगराइज हुआ था कि जो गैर कानूनी अफगान शहरी हैं उनको वापस जाना पड़ेगा। सो गैर कानूनी अफगान शहरियों ने तो इनखला शुरू कर दिया, लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जो कानूनी तौर पर रहने वाले अफगान माजरीन हैं जो कैंपों से बाहर निकल कर शहरों में आ गए थे, उनकी जानिब से भी बड़ी तादाद जो है वो वतन वापसी कर रही है। और सूरत यही सूरत अगर जारी रही तो हम ये कह सकते हैं कि अगरचे अब डेडलाइन तो ख़त्म होगी, लेकिन ये सूरत जो है सामने आ रही है कि वापस जाने वाले जो अफगान शहरी हैं उनकी तादाद में रोज़ अफजू इजाफा होगा और आइंदा हफ्ते के दौरान ये तादाद जो है कहीं जाकर आगे बढ़ सकती है। अच्छा मुस्तफा, ये बताइएगा कि जो खबरें हम ज़ाहिर है इस्लामाबाद में या पाकिस्तान के बाकी हिस्सों में बैठ के पढ़ते हैं, खासतौर पर कोयटा के हवाले से, जो ईरान के साथ बॉर्डर है वहाँ पे जो ऑन ग्राउंड स्मगलिंग होती है उस हवाले से, तो जब से ये हुकूमत ने ये फैसला किया है तो वो जो स्मगलिंग की सरगर्मियाँ थी उसके ऊपर कोई आपको असर पड़ता हुआ नजर आ रहा है? कि जाहिर है जो गैर कानूनी तौर पर जो ये लोग गैर कानूनी काम किया करते थे, अब तो उनका यहाँ पे रहना मुश्किल है, तो उसके ऊपर कोई मस्बत या मनफी असर आपकी नजर में? बिल्कुल ज़ाहिर है लामहला स्मगलिंग पर इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा और असर पड़ा भी है। गुज़िश्ता 15 दिनों का अगर जायज़ा लिया जाए तो देखा जा सकता है कि स्मगलिंग का जो रेशो था वो कम हो चुका। लेकिन यहाँ पर एक और हकीकत भी बयान करना होगी खावर साहब के स्मगलिंग सिर्फ अफगान शहरी गैर कानूनी तौर पर आने वाले अफगान शहरी नहीं करते, बल्कि उनके साथ यहाँ के जो लोकल हैं वो भी मिले हुए थे। सो इस वक्त सूरत ये है कि जो लोकल लोग थे, जो स्मगलर माफिया है, जो स्मगलिंग माफिया है, वो यकीनी तौर पर परेशान है कि वो जिस तरह बड़े पैमाने पर स्मगलिंग कर रहे थे उसका रेशो अचानक गिर गया है और इस वक्त सूरत ये है कि स्मगलिंग न होने के बराबर है। लेकिन ये तो बहुत अच्छी बात है। ये बताइएगा बलूचिस्तान के शुमाली मुस्तफा तरीन साहब, आबाद थे। मुस्तफा तरीन साहब, आपको आवाज आ रही है? अच्छा, मैं आपसे पूछना ये है कि चले ये इनखला तो हो रहा है, जो गैर मुल्की जो है, जो भी है, चाहे अफगानी है चाहे कोई भी है, वो वापस जा रहे हैं, तो कोई ये बात भी है कि कुछ लोग आ भी रहे हैं? कोई ऐसी कोई आपके पास इंफॉर्मेशन आई हो? क्योंकि बुनियादी तौर के ऊपर जो पुराना फाटा का इलाका और बलूचिस्तान के हवाले से सुनते हैं हम लोग कि गैर कानूनी तरीके से वहीं से जो है वो लोग पाकिस्तान के अंदर दाखिल होते हैं। तो आप बताएं कि कोई ऐसी इतलात, कोई ऐसी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर हुई हो या आपके इल्म में हो ये बात?
بالکل خاور صاحب، ہم تو جو چیز آبزرو کر رہے ہیں وہی بتائیں گے، اور آبزرویشن ہماری یہ ہے کہ یہاں پر حکومتی اعلان ہونے کے بعد اور پھر انتظامی طور پر جو انتظامیہ تمام ڈسٹرکٹس کی حرکت میں آئی، اس حرکت کا نتیجہ ہے کہ گزشتہ 29 دنوں کے دوران 26,000 افراد جو ہے وہ افغانستان واپس جا چکے ہیں. سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر اگر روزانہ کا ہم ریشو نہیں، آپ میرا سوال ہی سمجھے مصطفیٰ صاحب، میں نے آپ سے، میرا حسن جو بات کر رہا ہوں، میں آپ سے سوال کیا ہے کہ کیا یعنی پاکستان سے تو واپس جا رہے ہیں، کیا مزید افغانستان سے کوئی غیر قانونی طریقے سے پاکستان کے اندر داخل بھی ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، جب وہ رستہ رک چکا ہے؟ بالکل، میں وہی بتا رہا ہوں کہ یہاں پر جو ہی انتظامیہ حرکت میں آئی تو نہ صرف جو غیر قانونی طور پر رہائش پذیر افغان شہری تھے وہ واپس جانے لگے اور ان کی تعداد آج تک 26,000 ہو چکی ہے. اسی طرح ساتھ ساتھ یہ واپس اسی لیے جانے لگے کہ یہاں پر انتظامیہ حرکت میں آ گئی، حکومت حرکت میں آ گئی، وہ صورتحال کو دیکھ رہے ہیں، آبزرو کر رہے ہیں، اسی لیے جا رہے ہیں. سو اسی پیمانے پر اگر غلام حسین صاحب آپ بھی شامل ہو جائیں گفتگو میں، اور چوہدری صاحب آپ سوال پوچھنے، اور ساتھ میں مصطفیٰ یہ میرا بھی سوال رکھ لیجئے گا. یہ ڈالرز کا جو ہو رہا تھا وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسمگلنگ ہو رہی، تو اس کے اوپر بھی کامنٹ کر دیجیے گا. چوہدری صاحب آپ بھی سوال پوچھ لیں. اچھا، یہ جو لوگ واپس جا رہے ہیں یہ بے یار و مددگار غریب غربا ہیں یا وہاں کوئی کھاتے پیتے کاروباری لوگ بھی ہیں جن کے پاس لاٹ آف منی اور دے آر گوئنگ بیک؟ اور آیا افغان حکومت اس سارے عمل کو کیسے لے رہی ہے؟ ان کے ساتھ کوئی تال میل، کوئی نیگوشیشن، کوئی ان کے ساتھ بات چیت؟ کیونکہ وہ کافی بٹر تھے پچھلے دنوں، تو انہوں نے ایک دو خاور گورنمنٹ نے ٹرک بھجوانے کی کوشش کی تھی ان کے زلزلہ زدگان کے لیے، تو انہوں نے کہا نہیں خاور صاحب آپ اپنے پاس ہی رکھیں. تو ہاں، تو یہ کوئی اچھا پاکستانی کے طور پر مجھے کوئی اچھی بات تو نہیں نظر آتی، لیکن اس میں کوئی کمی آئی ہے، کوئی ان کے ساتھ بات چیت بھی ہو رہی ہے، کوئی ایسی صورتحال ہے یا صرف آپ یک طرفہ کر رہے ہیں؟ مصطفیٰ سوال بنیادی طور پر یہ ہے کہ جب یہ بارڈر سے اس طرف جاتے ہیں تو ان کو وہاں پہ ویلکم کیا جا رہا ہے یا پھر وہ بس وہ بحالت مجبوری ان کو واپس لے رہے ہیں؟ خاور صاحب، چودھری صاحب نے بالکل ویلڈ سوال کیا ہے کہ آیا آج تک جو 26,000 افغان باشندہ واپس جا چکا ہے. جی چودھری صاحب یہی سوال کر رہے ہیں کہ جو لوگ واپس جا چکے ہیں یا جا رہے ہیں کیا وہ اثر و رسوخ والے لوگ بھی شامل ہیں ان میں، افغانی یا صرف غریب غربا جا رہے ہیں؟ تو چودھری صاحب کے سوال کا جواب یہ ہے کہ آج تک جو لوگ واپس جا چکے یا جو جانے کی تیاریوں میں، ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے، ہماری آبزرویشن یہ ہے کہ جو غریب غربا ہے، جن کی پہنچ نہیں ہے، جن کی اپروچ نہیں ہے، وہ یہ سوچ کر واپس جا رہے ہیں کہ ہمیں بہرحال اپنے وطن واپس جانا ہوگا. اور اس میں نہ صرف غیر قانونی افغان شہری بلکہ جو افغان مہاجر تھے، جو قانونی دستاویزات رکھنے کے باوجود یہاں رہ رہے تھے اور دستاویزات کے تھرو رہ رہے تھے، ان کی بھی بڑی تعداد جو ہے اس عمل میں شامل ہو چکی اور وہ اپنے وطن واپس جا رہی. ہاں، اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ افغان حکومت کی ان کے حوالے سے کیا ارادے ہیں، افغان حکومت کس قدر ان کو سنبھالنے کے لیے اقدامات کری، لیکن سردست سننے میں آ رہا ہے کہ چونکہ وہ ان کا اپنا وطن ہے اور وہ اپنے اپنے آبائی علاقوں میں جا کر پہلے رہائش پذیر ہوں گے، اس کے بعد پھر ان کی شہریت کیا ہوگی یا انہیں کیا سہولیات فراہم کی جائیں گی، یہ تو بعد کی بات ہے. دوسری جانب آپ نے یہ بھی سوال کیا کہ ڈالر سمیت جو اسمگلنگ کے اقدامات تھے ان میں کس حد تک کمی آئی. تو ظاہر ہے گزشتہ 25-26 دنوں کے دوران جس طرح اسمگلنگ کا ریشو کم ہوا ہے، ڈالر کے حوالے سے بھی یہاں کی جو متعلقہ حکام تھے، جو متعلقہ ایجنسیز تھی، وہ سرگرم عمل تھی، وہ ایک دو چاپوں کے ساتھ ساتھ انہوں نے کاروائیاں جاری رکھی اور اس طرح یہ جو ہے اسمگلنگ کا جو رجحان ہے، اسمگلنگ کا جو ریشو ہے وہ ہمیں کافی کم دکھائی دے رہا ہے.